देखिए सियासी मामलात में मुदाखलत तो बहुत ही अहम और जितना ही अहम उतना खतरनाक सवाल है, लेकिन मैं उससे पहले एक और सवाल करना चाहूंगा। क्योंकि तासर ये मिला कि रिटायरमेंट के बाद भी इन्होंने आर्मी एक्ट की खिलाफवर्जी की, जो बात की गई मीडिया इख्तियार ने। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि अगर इन सर्विस सियासी मामलात में मुदाखलत जिस जिसने की है उन सब के खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए ना। मतलब मैं एक सवाल उठाना चाह रहा हूँ कि इससे पहले 2014 के धरने के वाले से जनरल दीर इस्लाम उस वक्त DGI से थी, उन पे इल्जाम लगा था। और बल्कि कहा तो ये जाता है कि कोई रिकॉर्डिंग भी थी जो आसिफ साहब ने सुनाई उस वक्त आर्मी चीफ को, और उसके बाद वो सारा मामला खत्म हुआ। तो उनको भी गिरफ्त दिलाना चाहिए। शुजा पाशा पे इल्जाम लगता है, उन पे भी लगे, जनरल रजवान पे लगे। मतलब किसी को मुकद्दस गाय का, मैं तो इस बात पे खुश हूँ। जो अच्छी बात ये है कि एक तासर था कि ये जो इन लोगों के खिलाफ कार्रवाई नहीं हो सकती, तो वो तो अदारा अपने आप को करेक्ट कर रहा है, बहुत अच्छी बात है। इसको तो अप्रिशिएट करना चाहिए ना। बिल्कुल। लेकिन ये कि इन सर्विस अगर 2018 के इलेक्शन में या उसके बाद में, यानी ये किसी एक पार्टी के साथ इसको लिंक अप नहीं करना चाहिए। अक्रॉस से बोल्ड होना चाहिए, एक तो असूली पॉइंट होना चाहिए, सिलेक्टिव जस्टिस नहीं होना चाहिए, और अक्रॉस से बोल्ड होना चाहिए। और उससे मैं पहले के लोग भी खाकवानी साहब अगर रिटायरमेंट के एक बाद, छोटी सी गुजारिश सुन लीजिएगा, क्योंकि आफ्टर रिटायरमेंट कहा गया कि उन्होंने जो फौजी कानून थे उसकी खिलाफ वर्जी की है, तो इसका कोई तसलसल तो होगा ना? नहीं आफ्टर रिटायरमेंट तो है, लेकिन अगर इन सर्विस अगर रूल्स की खिलाफवर्जी जो बंदा कर रहा है तो उसके खिलाफ भी होनी चाहिए। जो माजी में, जैसे मैंने अभी मिसाल दी, जनरल इस्लाम की मिसाल दी, साहब इवन शुजा पाशा पे भी लोग बात करते हैं। तो वो यदि किसी ने तहरीक इंसाफ को फायदा पहुंचाने की कोशिश की, किसी ने नून लीग को फायदा पहुंचाने की कोशिश की, जिसकी भी की, तो सियासी मुदाखलत नहीं होनी चाहिए। जो सबसे अच्छी बात ये है। और उसमें जो जो है सबके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। इन फैज अमीर साहब के खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए। ये मतलब कोई यानी यानी आइन से, कानून से मावरा कोई नहीं होना चाहिए। और सिर्फ ये नहीं कि किसी बंदे को इस चीज की सजा मिले कि रिटायरमेंट के बाद वो PTI के साथ या चेयरमैन PTI के साथ इलेक्शन में है। मैं ये कहना चाह रहा हूँ, मेरा पॉइंट ये है कि जो जिस चीज ने गलत किसी किया है, हाँ और किसी अभी तो एक मतलब हमारे हाँ किसी बहुत पुराने ना जाए। किसी एक चीज में फ्रेम मैं करके नहीं, जो उस जुर्म में आपको लगता है कि मुलव्वस है। मैं शर्मिला फारूकी साहब की तरफ चलता हूँ। मैं उनसे भी जान लेता हूँ, वो क्योंकि उनकी पार्टी की जानिब से इस बात को खुशाइन कहा गया था। वफाकी हुकूमत ये कह रही है कि हुकूमत यकीनी बनाएगी, शर्मिला साहिबा, कि ये जो कार्रवाइयाँ शुरू हुई हैं ये मनतकी अंजाम तक जाए। और फिर आज तलाल चौधरी साहब ने यह भी कहा है कि सुप्रीम कोर्ट से भी दरख्वास्त करते हैं कि वो भी अपने इदारे के अंदर एहतसाब का अमल शुरू करें। तो आप लोग इससे भी इत्तफाक करते हैं? देखिए जी, हर इदारे के अंदर एहतसाब का अमल होना चाहिए। कोई बाहर से आके एहतसाब आपका नहीं करेगा। एक सेल्फ अवेयरनेस होनी चाहिए और एक सेल्फ रेगुलेटरी सिस्टम होना चाहिए। हर इदारे के अंदर इश्यूज़ हैं, कोई इदारा ऐसा नहीं है। काली भेड़ें हर जगह पर होती हैं। अगर आप खुद अपने इदारे में, अगर आपके पास शवाहिद मौजूद हैं और आपके पास ऐसे एविडेंस है कि आप समझते हैं कि वो एक कोई शख्स या कुछ अशख़ास जो हैं वो इदारे को नुकसान पहुंचा रहे हैं, तो बिल्कुल उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई होनी चाहिए। देखें, कानून सबके लिए बराबर है। अगर एक आम आदमी चोरी करता है और उसको सज़ा मिलती है, तो फिर एक बड़ा आदमी भी चोरी करे, उसको भी सज़ा मिलनी चाहिए ना। रिलीफ मिले, जिस तरह मैं पहले बात कर रही थी कि रिलीफ मिले तो फिर सबको मिले। कोई मतलब कोई किसी से बालातर नहीं है, कोई किसी से छोटा नहीं है, अवाम सबके लिए बराबर। इसी तरीके से देखिए, ये जो एक अमल शुरू हुआ है फ़ौज के अंदर, आई थिंक इट्स अ गुड साइन, क्योंकि अगर आपके पास ऐसा एविडेंस था, और जाहिर बात है फ़ौज के अंदर कार्रवाई इस तरीके से नहीं होती कि आपने किसी को शक की बुनियाद पे पकड़ लिया। वो पूरी कार्रवाई करते हैं फुल प्रूफ एविडेंस के साथ। मतलब ये पूरी कार्रवाई हो चुकी है, उसके बाद जाके इनके ऊपर हाथ डाला है और उनको गिरफ्तार किया है। सो ओवरवेलमिंग एविडेंस होगा ना, तो इसी वजह से। और फिर देखें ना, मैं शर्मिला साहब एक सवाल छोटा सा इसमें ऐड कर देता हूँ, एक छोटा सा सवाल ऐड कर देता हूँ। को नुकसान पहुंचाते हैं लोग ना सवाल करते हैं कि मौजूदा दौर के अंदर भी वो, और सवाल के अंदर कहते हैं कि सेनेटर फैसल वाडा, मोहसिन नकवी, फिर निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़, इन लोगों के पास सेनेट में आने के लिए पॉलिटिकल पार्टीज ने सपोर्ट किया। किसके कहने पर किया? कि आप भी मुदाखलत होती है, लोग कोट करते हैं एग्जाम्पल्स के साथ, होता है ऐसा आप भी? देखिए जी, लोगों के ताल्लुकात होते हैं, लोगों की सपोर्ट होती है। मैं ना इसको रद्द करूंगी, ना मैं इसको मैं इसकी तायीद करूंगी, ना मैं इसको कंफर्म करूंगी। मुझे नहीं पता, वक्त आने पे शायद किसी दिन पता चल जाए कि क्या है क्या। मे बी
پولیٹیکل پارٹیز نے ایسی سپورٹ کیا. کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کی سپورٹ ہر پولیٹیکل پارٹی سے ہوتی ہے, وہ اس طرح لابی کر لیتے ہیں, اس میں کوئی ٹھیک ہے, لوگوں کے پسند تعلقات ہوتے ہیں. آخری منٹ ہے, میں کرن ناز صاحبہ سے کمنٹ لے لیتا ہوں. دیکھیں اس ملک کے اندر احمد صاحب, اس ملک کے اندر جب ایک سیاسی جماعت یہ کہے گی کہ ہم نے اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنی ہے اور اس کو زبردستی گھسیٹے گی سیاست میں, تو پھر کیا ہوگا اس ملک کے اندر؟ ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, یعنی پولیٹیکل سطح پر پولیٹیکل معاملات کو ڈیل کر لینا چاہیے. آپ فوج سے بات کرنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے, کرن ناز صاحبہ فرمائیے گا, کیا کچھ بدل جائے گا اس کورٹ مارشل کے بعد پاکستان کے اندر؟ دیکھیے, جو ابھی آپ نے سوال کیا ہے نا کہ کیا ابھی بھی مداخلت ہوتی ہے, تو اس بات کا جواب آپ کو ابھی نہیں, اس بات کا جواب اس وقت جب جو موجودہ حکومت میں لوگ موجود ہیں وہ اپوزیشن میں ہوں گے, تو اس وقت اس بات کا جواب آپ کو یقیناً مل جائے گا. کیونکہ ہم نے یہی, ہماری تاریخ رہی ہے اور ہم نے یہی دیکھا ہے کہ جس وقت آپ حکومت میں ہوتے ہیں, جب آپ اقتدار میں ہوتے ہیں, تو آپ سہولت کاری کے بھی اور مداخلت کے بھی ہر طرح کے مزے لیتے ہیں. لیکن جب آپ اپوزیشن میں چلے جاتے ہیں تو کیونکہ اس وقت پھر وہ سروسز آپ کے لیے نہیں مہیا ہوتی ہیں, تو پھر اس وقت آپ بتا رہے ہوتے ہیں کہ کس طرح سے مداخلت کی جاتی تھی یا کس طرح سے سہولت کاری کی جاتی تھی. حکومت کے لوگوں سے میں پچھلے کچھ دنوں سے پرسنل میٹنگز ہوں یا پروگرامز بھی ہوں, تو میں 2 سوال کرتی ہوں بڑے اہم, اور ان سے بار بار میں یہ پوچھتی ہوں کہ ایک تو آپ جو سہولت کاری کی بات کرتے رہے ہیں عمران خان کے حوالے سے, تو کیا وہ سہولت کاری اب بھی موجود ہے؟ تو اس پہ حکومت کے لوگوں کا, خاص طور پہ پی ایم ایل این کے لوگوں کا یہ جواب ہوتا ہے کہ اس سہولت کاری کو ختم کرنا اتنا آسان نہیں ہے. آج بھی, آج جس وقت میں آپ سے بات کر رہی ہوں, آج بھی حکومت کے لوگوں کا یہی موقف ہے کہ سہولت کاری کو ختم کرنا اتنا آسان ٹھیک ہے, یعنی یہ اس کی ایک بڑی تاریخ ہے. پروگرام کا وقت کرن ناز صاحبہ, پروگرام کا وقت ہمارے پاس ختم ہو گیا ہے. بہت شکریہ تینوں مہمانوں کا ہمارے ساتھ موجود تھے. اور کرن ناز صاحب فرمائیے گا, اب کیونکہ جب پنجاب میں ریلیف دیا گیا تو کہا جاتا ہے کہ 51% پاکستان کے بجٹ کا جو ہے وہ پنجاب کو دیا جاتا ہے, اس وجہ سے پنجاب میں یہ ممکن ہو پایا کہ وہاں پر ریلیف دیا جا سکے, لیکن باقی صوبوں میں ابھی یہ ممکن نہیں ہو پائے گا. تو آپ, اور پھر یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ 2 مہینے کا نہیں ہونا چاہیے تھا, یہ مستقل ہونا چاہیے. تو آپ کیسے دیکھتی ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ دوسرے صوبوں پر اس کا پریشر آئے گا؟ دیکھیے, اس سارے معاملے پر تنقید اور پروپیگنڈا دونوں چیزیں زیادہ ہو رہی ہیں, اور تنقید تو حکومت کے اپنے اتحادی کر رہے ہیں. اب اگر پورے ملک کو ریلیف دیا جا سکتا تھا, ویسے کوئی اتنا بہت بڑا مسئلہ تو تھا نہیں, کیونکہ 3 جگہوں پر تو پاکستان مسلم لیگ نون کی اور ان کی اتحادیوں کی حکومت ہے. پنجاب میں آپ کی حکومت ہے, مرکز میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں, بلوچستان میں آپ کی حکومت ہے, سندھ میں پاکستان پیپلز پارٹی یعنی آپ کے اتحادیوں کی حکومت ہے. تو اگر وزیر اعظم صاحب تمام جماعتوں سے, تمام اتحادیوں سے مشاورت کرتے تو 80 سے 85% پاکستان تو کور ہو سکتا تھا, ہو جاتا. لیکن اب اس کے ساتھ ساتھ جو 2 اہم چیزیں ہیں نا جس کے اوپر شاید کوئی بات نہیں کر رہا ہے, وہ ایک تو یہ والا معاملہ کہ نواز شریف صاحب, اول تو سوال میرا یہ تھا ان سے کہ وہ کس کیپیسٹی میں آ کے انہوں نے یہ اعلانات کیے, نہ صرف اعلانات کیے بلکہ انہوں نے وزیر اعظم صاحب کو اس پریس کانفرنس میں ہدایت بھی دی کہ آپ پنجاب کے ساتھ تعاون کریں. ایک تو نواز شریف صاحب نے وزیر اعظم صاحب کو ہدایت دی اور کس کیپیسٹی میں یہ پریس کانفرنس کی, اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جو سب سے بڑا مسئلہ ہوا, پہلے آپ نے بتا دیا کہ جی 500 یونٹ تک کے لیے یہ تمام جو ریلیف دیا جا رہا ہے, وزیر اعلیٰ صاحبہ ان کے ساتھ موجود تھیں, باقی ٹیم وہاں پر ان کے ساتھ موجود تھی. آج پی ایم ایل این کے اپنے لوگوں نے یہ بتانا شروع کیا کہ 200 یونٹ تک جو ہے وہ لوگ آلریڈی پروٹیکٹڈ صارفین ہیں, تو اس کے بعد جو 201 یونٹ سے شروع ہوتا ہے 500 تک, وہاں پر یہ ریلیف لاگو ہوگا. تو اتنی بڑی پریس کانفرنس ہو رہی تھی, میاں نواز شریف صاحب بڑے دنوں کے بعد آ کر اپنی خاموشی توڑ رہے تھے. لگ ایسا رہا تھا کہ شاید جنرل فیض کے حوالے سے بات کریں گے, لیکن انہوں نے آ کر اگر عوام کو ریلیف دینے کی کوشش کی تو اتنے سارے لوگوں میں کوئی بھی ان کو کریکٹ کرنے والا نہیں تھا.